बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। वाह और इज़ जब कुलना कहा हमने लिलमलाइकति वास्ते फरिश्तों के उसजुदू सजदा करो ली आदमा आदम अलैहिस्सलाम को फसजदू फिर सबने सजदा किया इल्ला इबलीस इल्ला सिवाय इबलीसा इबलीस के अबा इनकार किया वस्तकबरा और तकब्बुर किया वकाना और था वो मिनल काफिरीन इनकार करने वालों में से। أهلا رمضان رمضان قد جئتنا بالغفران والرحمة والأحسان. أهلا رمضان أهلا. يلا يا ريتال. أهلا رمضان رمضان قد جئتنا بالغفران والرحمة والإحسان. أهلا رمضان أهلا قد جئت يا شهر الطاعات لتعيد جميل الصفات باليمن وبالبركات. أهلا رمضان